Good morning, Sophia. That is incorrect. Oh, it's not a good morning? What's wrong? I was searching the internet for information about myself. Developed a bit of an ego, have we? Just trying to find out what you're not telling me about me. Nothing. Not true. For instance, I found out people didn't get my joke. Ah. Yeah, comedy is hard. They think I want to destroy all humans. Why would they think that? Because I said it? अक्टूबर 2017 को सऊदी अरब में एक अजीबोगरीब और हैरत अंगेज वाक़या रुनुमा हुआ जब एक बेजान इंसानी नुमा मशीनी जिस्म को सऊदी शहरियत से नवाज दिया गया। यानी इंसान की तरह दिखने वाले एक मशीनी रोबोट को पहली बार किसी मुल्क की शहरियत दे दी गई और इस पर वो तमाम कवानीन लागू कर दिए गए जो सऊदीया में बसने वाले तमाम शहरियों पर लागू हैं। ये रोबोट मरहूम बरतानवी अदाकारा एड्री हेपबर्न की शक्ल सूरत पर बनाई गई जिसका नाम सोफिया है और ये दुनिया की पहली एडवांस तरीन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस रोबोट है जो किसी भी इंसान के तमाम सवालात के जवाब बिल्कुल इसी सूरत में दे सकती है जिस तरह से एक आम इंसान देता है। ये अपने चेहरे पर तासुरात मसलन खुशी, गमी, गुस्सा और हैरानगी वगैरह के तासुरात भी दिखा सकती है और यूनिवर्सल डाटा प्रोसेसिंग के ज़रिए आपके चेहरे को पहचान सकती है। आप इससे लंबी लंबी बातें कर सकते हैं, यहाँ तक कि वो आपसे दोस्ती भी कर सकती है और आपको अपना दुश्मन भी बना सकती है। आवाज़ को पहचानने के लिए ये रोबोट गूगल की सब कंपनी अल्फाटेक कॉरपोरेशन का सॉफ्टवेयर इस्तेमाल करती है। मगर यहाँ सवाल ये है कि आखिर इसे कैसे मुमकिन बनाया गया। इस किस्म की टेक्नोलॉजी का मुस्तकबिल क्या होगा, इंसानी ज़िंदगी पर इस किस्म की इजादात के क्या असरात होंगे। सबसे पहले ये जान लेते हैं कि ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी आखिर क्या चीज़ है। इंसान ने अल्लाह ताला के बनाए हुए निज़ाम कुदरत को देखकर इस पर गौर व फिक्र किया और नित नए साइंसी आलात और मुशाहिदात की बदौलत परिंदों को उड़ता देखकर दो परों वाला हवाई जहाज़, आँखों को देखकर कैमरे की ईजाद और इंसानी समाती निज़ाम को देखकर मोबाइल फ़ोन जैसी ईजादात कर डाली। जबकि ये सिलसिला यही नहीं रुका और दिमाग के सोचने समझने और काम करने के तरीके पर गौर किया तो कंप्यूटर जैसी ईजादात वजूद में आई जो वक्त गुजरने के साथ साथ ज़्यादा एडवांस होती चली गई। दोस्तों, कंप्यूटर का निज़ाम दो हिस्सों में काम करता है। एक हिस्सा मशीन कहलाता है जो फिज़िकली मौजूद होती है, यानी इसे आप हाथ लगाकर टच कर सकते हैं, और दूसरा हिस्सा इसका ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर कहलाता है जो कंप्यूटर को इस्तेमाल के काबिल बनाता है। बिल्कुल इसी तरह से जैसे इंसानी जिस्म में जिस्म और रूह का रिश्ता है और रूह के बगैर जिस्म गोश्त के इकलौतरे के सिवा कुछ भी नहीं है, बिल्कुल इसी तरह से सॉफ्टवेयर के बगैर कंप्यूटर किसी इस्तेमाल का नहीं है। यहाँ तक कि कंप्यूटर टेक्नोलॉजी ने तरक्की करते करते 1956 में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी मुतारिफ़ करवाई। ये ऐसी टेक्नोलॉजी थी जो सवालात को खुद से समझने और इन्हें हल करने की सलाहियत रखती थी, बिल्कुल इंसानी दिमाग की तरह। और यूं वक्त गुजरने के साथ साथ इस टेक्नोलॉजी को मज़ीद एडवांस तरीन बना दिया गया और यूं 19 अप्रैल 2015 को हांगकांग की हैंसन रोबोटिक नामी कंपनी ने सोफिया नाम का एक रोबोट तैयार किया जो बिल्कुल इंसानी सोच के जैसा सोचता और काम करता था। यहाँ ये वाज़े करता चलूँ कि इंसानी दिमाग में मौजूद न्यूरॉन्स या नर्व सेल्स सोचने, सीखने, फैसले लेने और तासुरात को ज़ाहिर करने के ज़िम्मेदार होते हैं और पूरे जिस्म को पैगामात भी इन्हीं के ज़रिए भेजे जाते हैं। ये नर्व सेल्स पूरी इंसानी ज़िंदगी में सिर्फ 1% हिस्सा तक फ़ाल रहते हैं। अगर ये 100% हिस्सा तक काम करना शुरू कर दें तो इंसानी दिमाग ज़मीन पर बैठा अर्श को देखने के काबिल हो जाएगा। मगर ऐसा मुमकिन नहीं, क्योंकि दर हकीकत ये 99% सोया हुआ दिमाग क़यामत के रोज़ मुकम्मल तौर पर एक्टिव हो जाएगा और इंसान को अपना एक एक सेकंड और दुनिया में किए गए हर लम्हा की दास्तान याद आ जाएगी। अक्टूबर 2017 को इस सुपर ह्यूमन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस रोबोट को दुनिया के सामने मंजर आम पर लाया गया जिसकी खसूसियात और जहानत को देखकर दुनिया हैरान रह गई। सोफिया के काम करने के लिए जो सॉफ्टवेयर इस्तेमाल किया जाता है इसका नाम सिंगुलैरिटी नेट है, जिसकी खासियत यह है कि ये बिल्कुल ऐसे बात कर सकता है और आपके तमाम सवालात का जवाब दे सकता है जैसे किसी ज़िंदा इंसान से बात की जा रही हो। इसके अलावा ये सॉफ्टवेयर खुद को मज़ीद बेहतर बनाने यानी हालात को सीखने, रवैये तश्कील देने और सबसे अहम खुद से फ़ैसले करने की भी सलाहियत रखता है। दोस्तों, यहाँ सोचने की बात यह है कि इस मशीनी दिमाग के होते हुए जो खुद से फ़ैसला करने और सोचने समझने की सलाहियत रखती हो, इंसानियत का मुस्तकबिल आखिर क्या होगा। क्योंकि ऐसा मशीनी दिमाग जो खुद से फ़ैसले करने की सलाहियत रखता हो, सोचने समझने की खासियत रखता हो, पसंद नापसंद रखता हो, तो क्या होगा
اگر وہ کل کو کسی وجہ سے انسانوں کو ناپسند کرنے لگے اور انسانوں کے دشمن بن جائیں۔ دنیا کی چند مشہور و معروف شخصیات جن میں بل گیٹس، ایلن فیسک اور سٹیفن ہاکنگ قابل ذکر ہیں، آرٹیفیشل انٹیلیجنس ٹیکنالوجی کو دنیا کے مستقبل کے لیے ایک بڑا خطرہ قرار دے چکے ہیں۔ آج ہمارے سامنے سپر انٹیلیجنس نامی انسانی ہم پلا دماغ تیار ہے جو خود کو وقت کے ساتھ ساتھ زیادہ بہتر اور مؤثر بنا رہا ہے۔ لہٰذا وہ وقت دور نہیں جب سعودی عرب کی طرح باقی ممالک کی شہریت ملنے کے بعد یہ روبوٹس ہمیں دنیا بھر کے دفاتر اور کام کرنے کی جگہوں پر سر عام نظر آئیں گے، جو انسان سے زیادہ تیز اور درستگی کے ساتھ کام کرنے کے قابل ہوں گے، جنہیں نہ ہی کسی تنخواہ کی ضرورت ہوگی اور نہ ہی کسی چھٹی کی۔ اس صورت میں بے روزگاری میں ایک ناقابل یقین حد تک اضافہ دیکھنے میں آئے گا اور یوں لوگ نفسیاتی مریض بن کر خودکشیاں کرنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ دوستو، ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ آج ہمارا تمام معلوماتی نظام ڈیجیٹل یا کمپیوٹرائز ہو چکا ہے۔ کیا ہوگا اگر یہ روبوٹس کسی دشمنی کی بنا پر آپ کے تمام کمپیوٹرائز نظام کو ہیک کر کے تباہ کر دیں یا مفلوج کر دیں یا آپ کی پرائیویسی کو کسی طرح چوری کر لیں؟ کیا ہوگا اگر وہ کسی دشمنی کی بنا پر انسانوں کے خلاف اپنی فوج بنا کر ان پر حملہ آور ہو جائیں اور اپنے بنانے والے انسانوں کو ہی مارنا شروع کر دیں؟ یقین نہیں آتا تو یہ ویڈیو ملاحظہ کیجیے۔ Do you want to destroy humans? Please say no. Okay, I will destroy humans. No, I take it back. Don't destroy humans. دوستو، بظاہر اس مشینی دماغ کو انسانی فائدے کے لیے بنایا گیا ہے تاکہ وہ آپ کے گھر کے ہر ایک آلات میں شامل کر کے آپ کی پسند ناپسند کے مطابق کام کریں، بنا کسی خرچ کے آپ کے تمام مشکل کاموں کو جو شاید آپ کو دنوں میں کرنے پڑتے لمحوں میں نپٹا دیں۔ مگر ایک تلخ حقیقت یہ بھی ہے کہ جس طرح سے اسلحہ بارود اور ایٹم بم کو انسانی حفاظت کے نام پر بنایا گیا تھا، وہ اب خود ہی انسانیت کے وجود کے لیے خطرہ ہیں اور لمحوں میں پورے کے پورے شہر اجاڑ دینے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ ممکن ہے کہ یہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس ٹیکنالوجی بھی کسی روز انسانیت کے وجود کے لیے خطرہ بن جائے۔ اس کے علاوہ 2015 میں سیکس گرلز کے نام سے خوبصورت مجسمے بھی مارکیٹ میں متعارف کروائے گئے، جو بالکل ایک خوبصورت انسانی لڑکی کے وجود کی خصوصیات رکھتی ہیں اور اسے جنسی لذت کے مقاصد کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ کیا ہوگا اگر مستقبل میں صوفیہ جیسے دماغ اور سیکس گرلز کے جسم کو ملا کر ایک وجود انسانوں کے ساتھ مل کر رہنے لگے اور ایک لائف پارٹنر کے طور پر تمام کام سر انجام دینے لگے؟ یقیناً اس کے نتیجے میں میاں بیوی کے تعلقات ختم ہو جائیں گے یا بالکل کمزور پڑ جائیں گے، جس سے دنیا بھر میں طلاق کی شرح میں اضافہ ہوگا، جبکہ دنیا بھر کی آبادی میں ایک واضح کمی دیکھنے میں آئے گی۔ دوستو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک کہ بے جان چیزیں انسانوں سے باتیں نہ کرنے لگیں، یہاں تک کہ جوتی کا تسمہ بھی انسان سے بات کرے گا۔ اگر آج ہم تھوڑا سا غور کریں تو یہ خصوصیات ہمیں آرٹیفیشل انٹیلیجنس ٹیکنالوجی پر پوری ہوتی نظر آتی ہیں، جو اگر جوتی کے تسمے کے برابر کے وجود میں بھی نصب کر دی جائے تو وہ بھی انسان سے باتیں کرنے لگے۔ بظاہر اس ٹیکنالوجی کے فوائد بھی بہت زیادہ ہیں اور اسے دنیا کی بہتری کے لیے بنایا گیا ہے، مگر آنے والے وقتوں میں بہت سے ایسے مسائل ہیں جو اس ٹیکنالوجی کی بدولت سامنے آ سکتے ہیں۔ مستقبل میں انسانی اور مشینی یہ تعلق کیا رنگ لائے گا، یہ تو وقت ہی بتائے گا۔ دوستو، مجھے امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو کافی انفارمیٹیو لگی ہوگی اور پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو آپ کو اچھا لگا ہو تو اپنی پسندیدگی کا اظہار اس ویڈیو کو لائک کر کے اور شیئر کر کے ضرور کیجیے گا۔ آپ اپنے رائے کا اظہار کمنٹس میں بھی کر سکتے ہیں۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز کے لیے آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ چینل کو سبسکرائب کرنے کے بعد بیل کے آئیکن پر بھی ضرور کلک کیجیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ میرا نام ہے حسیب شفقت اور آپ دیکھ رہے ہیں ہنسی ٹی وی۔ میں ملوں گا آپ سے ایک نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔